कहना क्या चाह रहे हैं। रजा रूमी साहब को मैं मौका दूंगा क्योंकि इसके बाद ब्रेक पे चले जाएंगे। डिफरेंस ऑफ ओपिनियन दोनों हमारे मेहमान एग्री करते हैं कि अच्छी बात है, मुस्बत बात है, लेकिन हम देख रहे हैं कि बड़े एक्सट्रीम पॉइंट ऑफ व्यूज है। मैंने कुछ मिसालें दी, हकीमुल्लाह महसूद, मलाला यूसुफजई, आफिया सिद्दीकी, जिस पर हम बात करेंगे। आपके ख्याल में कोई डेंजरस लेवल तक पहुंच चुका है? जितना हमारे में बर्दाश्त था होना चाहिए, क्या वो नहीं नजर आ रहा है? देखिए, बिल्कुल पोलराइजेशन तो पाकिस्तान में अब जो है एक रियलिटी बन गई है। और बिल्कुल आपने सही कहा है, ये जो मैं अभी गुफ्तगू भी सुन रहा था, हमारे यहाँ इख्तिलाफ राय को बर्दाश्त किया जाता था। हमारी एक तहजीब थी, कुछ रवायात थी जो क्या होती जा रही हैं, यानी कि मनाज़रों का भी जिक्र हुआ। अब तो लोग पिस्तौलें और जो बंदूकें लेकर बात करते हैं और जो हर तरफ गाली गलोच का एक आलम है। इंटरनेट के आने से वो एक और मसला जो है साइबर टेररिज्म जी शदीद हो गया है कि अगर मैं आपसे नहीं इत्तेफाक करता तो मैं फिर आपके ऊपर गालियों की बौछार कर दूंगा। तो ये असल में मसला ये होता है कि ये जमहूरी माशरों के अंदर हमारे यहाँ जमहूरियत का फुकदान रहा है और हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली डिबेट के और जमहूरी डिस्कशन के जो मौके हैं और जो कल्चर है वो पनपा नहीं है। और अब ये मौका है कि अब पाकिस्तान में जमहूरियत जारी और सारी है, तो यकीनन इसमें मीडिया का एक बहुत बड़ा रोल है कि वो इस कल्चर को तरगीब दे। लेकिन बदकिस्मती से मीडिया भी इसमें पार्टी बन जाता है, वो पोलराइजेशन को हाई रेटिंग्स के लिए बेचता है और आप हमारे लोग जो है वो उसी चीज को फॉलो करके और गुमराह होते हैं। अभी औरिया मकबूल जान साहब ने कहा, आपकी रिवायत पे अगर कोई नई चीज इंपोज करना चाहे जिसको लोग मेजॉरिटी एक्सेप्ट नहीं करते, तो वहां पर ये तजादात ज्यादा पैदा होते हैं। इससे इत्तेफाक करते हैं आप? देखिए, अब ये बहुत ही ब्रॉड स्टेटमेंट है औरिया साहब की। कुछ हिस्सों में यकीनन कहीं पे ये बिल्कुल लागू होगी और मैं इत्तेफाक करूंगा, लेकिन कुछ उमूर ऐसे होंगे कि उसके ऊपर ये नहीं होगी। तो ये तो स्पेसिफिक आप बात करेंगे तो मैं फिर स्पेसिफिक, जैसे उन्होंने मिसाल दी कि एक इश्तिहार आता है जिसमें एक औरत अपने टांगे दिखाती हुई बाहर आती है, साबुन का इश्तिहार है या किसी क्रीम का इश्तिहार है। बहुत से लोग कहेंगे ठीक है ये आप दिखाएं, इसमें हमें कोई हर्ज नहीं, कोई इस पे एतराज करेगा तो कौन डिसाइड करेगा? लेकिन हुजूर, ये तो पैसे का कमाल है ना। ये तो जो इश्तिहार दे रहा है, जिसकी बुनियाद पर आगे चलता है, टीवी चैनल भी चलता है, अखबार भी चलता है, मैगजीन बिकता है, तो ये तो फिर आपको उसको ठीक करने की जरूरत नहीं। ये तो ग्लोबली एक मसला आ गया है कॉर्पोरेट मीडिया का कि जहां पर जो इश्तिहार वाले एडवर्टाइजर्स जो हैं अब वो एडिटर्स बन गए हैं। अब वो डिटरमिन करते हैं कि टीवी पे क्या दिखाया जाएगा और क्या नहीं दिखाया। नजदीक नहीं है शहीद, तो नहीं है शहीद जी। देखिए शहजाद, मैं इसमें यह कहना चाहूंगा कि ये यहाँ पे शहीद का जो टर्म है, ये इसके एक तो इसका मजहबी कॉनोटेशन है, दूसरी इसकी एक सकाफती तारीख भी है। बड़े सगीर में हिंदुस्तान में जहां पर अक्सरियत गैर मुसलमानों की है, वहां भी शहीद का टर्म इस्तेमाल किया जाता है हीरोज के लिए। ये जो बात की जा रही है, और ये आमिर लियाकत साहब ने भी इससे अपना दामन बड़ी आसानी से बचा गए। उन्होंने कहा ना अच्छा ना बुरा है। भाई बात यह है कि शहीद तो हीरो होता है जो कि आपके लिए कोई खिदमात पेश करता है, कोई सैक्रिफाइस करता है। तो यहां पर तो उलट हिसाब हो गया ना। पहले ये अमीर जमात इस्लामी ने कहा कि वो शहीद हैं, फिर वहां से ये सारा मामला स्टार्ट हुआ। अब वो ये भूल गए। कल मुझे लोगों ने वीडियोस भेजी सोशल मीडिया पे कि जब यही हकीमुल्लाह महसूद साहब ने काजी हुसैन अहमद साहब को एक बार मुर्तद और काफिर भी कहा था, उसका कोई जिक्र ना हुआ। यानी कि अपने उनके साबिक अमीर जो थे जमात इस्लामी के, उनको ये साहब बुरा भला कह रहे थे जो अभी हलाक हो गए ड्रोन हमले से। अच्छा, और दूसरा इसका पहलू जो निकलता है वो ये निकलता है कि जब कौम के लीडर्स, ये तो आपने मजहबी जमातों की बात की ना, मैं इसमें इजाफा करूंगा, ये सिर्फ मजहबी जमातों का मामला नहीं है। हमारी जो दो बड़ी सियासी पार्टियां हैं इलेक्शन में जो जीत कर आई हैं, पीएमएलएन और पीटीआई, वो दोनों भी तुली हुई हैं कि किसी तरह हकीमुल्लाह महसूद को एक ऑनरेबल फिगर बना दिया जाए कि जो अमन के दाई थे और अमन के मुआहदे की तरफ बढ़ रहे थे, लेकिन अमेरिका कम बखत ने आके ऐसा ड्रोन फेंक दिया उनके ऊपर कि अभी मायदे की जो स्याही थी वो खुश्क ना हो पाई और ड्रोन का हमला हो गया। ये बिल्कुल फैक्ट से गलत बात है, ये लोगों को गुमराह करने की बात है। और मैं एक और चीज का इजाफा कर दूं कि ये जो मजहबी मौलाना फजलुर रहमान के ऊपर खुद 2 बार हमला हुआ है इन्हीं लोगों की तरफ से, मगर डरते हैं, वो नहीं कह सकते उनके खिलाफ कोई। अमीर जमात इस्लामी जो थे काजी हुसैन अहमद, वो अपनी उनकी मौत से पहले, फैक्ट तो ये भी है ना, देखिए फैक्ट्स पीटीआई ने क्रिटिसाइज किया है कि वो कहते हैं कि फेल हो गए डायलॉग अगर हकीमुल्लाह महसूद पर हमला हुआ, लेकिन उसको हीरो तो नहीं बनाया। नहीं हीरो, देखिए बात ये है कि जनरल नियाजी हमारी आर्मी के सर्विंग बहादुर जनरल ने अपनी जान जो है वो पेश की, उसकी वीडियो जारी की तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने।
پاکستان میں کیا پارلیمنٹ میں ایسا سوگ منایا گیا؟ کیا لیڈرز نے ایسی جو بیانات دیے؟ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ہم کیسے معاشرے میں ہیں کہ جہاں پہ ہمارا ایک بہادر فوجی جرنیل جب وہ مارا جاتا ہے تو وہ کہتے جی چلے جی امن کی پھر بھی بات کرتے ہیں، لیکن جہاں پر ایک قلعدم تنظیم کا سربراہ جو ہے اگر وہ ہلاک ہوتا ہے صرف اس لیے کہ امریکہ نے اس کو مارا ہے۔ اچھا ایک آخری بات میں یہ طے کر دوں گا، اور یہ مولانا فضل الرحمان صاحب وہی ہیں وکی لیکس کے مطابق جو کہ شائع ہوئی تھی، انہوں نے امریکہ کی اتھارٹیز کے ساتھ خود کو وزیر اعظم بننے کے لیے بھی بہت شوق تھا ان کو، اور وہ بات ڈینائی نہیں ہوا۔ تو ایک طرف تو آپ لابی کریں امریکہ کے ساتھ کہ جی مجھے پرائم منسٹر بنا دو، اور ادھر امریکہ کتا بھی مارے تو شہید ہو گیا۔ یار یہ کیا منافقت ہے پاکستان میں؟ یہ کیوں دو رخی رویے ہیں یہاں پر؟ اور یہ یہی بات ہے، دیکھیں اپنے حوالے سے بھی، کیونکہ آپ کے ویوز میں نے دیکھے ہیں ٹی وی پہ بھی ٹویٹر پہ بھی لبرل ویوز ہیں، لیکن پی ٹی آئی اگر یہ بات کرتی ہے کہ اس سے تعلقات ڈگری ہو گئے تو آپ اس کو یہ مطلب نہ دے دیں کہ وہ جو ہے حکیم اللہ محسود کو ہیرو بنانا چاہ رہے ہیں۔ ان کا ایک پوائنٹ آف ویو ہے، لیکن آپ نے ایک ایکسٹریم لائن لے لی ہے۔ نہیں، ایسی بالکل بات نہیں ہے۔ دیکھیے یہ ایک مفروضہ ہے، اور یہ جو آپ نے ٹرم بھی استعمال کیا تھا لبرل، میں بالکل اپنے آپ کو کوئی لبرل نہیں سمجھتا، میں صرف ایک اعتدال پسند روشن خیال پاکستانی ہوں۔ یہ لبرل تو ایک مغربی ٹرم ہے اور یہاں پہ گالی بن چکا ہے۔ یعنی کہ پاکستان میں اگر میں نے آپ کو گالی دینی ہوگی نا، میں کہوں گا آپ لبرل فاشسٹ ہیں، آپ لبرل انتہا پسند ہیں۔ نہیں، اگر میں نے کو برا بھلا کہنا ہوگا، لیکن بات یہ ہے کہ بات ہمیں وہ کرنی چاہیے کہ ہماری ریاست جو ہے، ہمارا آئین مقدس ہے، اور اس کے تحت جو کام کرتا ہے، جو بات کرتا ہے، وہ بالکل خیر مقدم کرتے ہیں۔ یہی آپ نے یہ بڑا اچھی ڈیبیٹ اٹھائی ہے آج شہزاد، کیونکہ ہمارے ملک میں یہ اس طرح کی جو ایک ٹینشن ہے وہ اب یہاں پر قائم ہو چکی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیے نہ تو ملالہ جو ہے کوئی فرشتہ ہے نہ شیطان ہے، ملالہ بھی ایک انسان ہے، 15-16 سال کی بچی ہے، اور سوال یہ ہے کہ لیکن یہاں پر چونکہ ہوا یہ کہ واقعہ یہ وہی امریکہ کے مارنے والی بات ہے نا، کہ جس کو امریکہ مارتا ہے نا وہ شہید ہو جاتا ہے، جس کو اپنا کوئی مسلمان مارتا ہے وہ شہید نہیں ہو سکتا۔ یہ ایک پرابلم ہے۔ جب تحریک طالبان پاکستان نے خود اعتراف کیا کہ انہوں نے مارا، ان کے ایک صاحب نے ایک لمبا چوڑا خط میں لکھا کہ کیوں مارا، پھر انہوں نے کہا دوبارہ اس کو ماریں گے، تو اس وقت بھی سارے ریاکشن آنا شروع ہو گئے۔ انہوں نے کہا یہ تو پورا ڈرامہ تھا، اس کا جو والد ہے وہ امریکہ کا ایجنٹ ہے، سی آئی اے کا ایجنٹ ہے، یہ خود بھی سی آئی اے کے ایجنٹ بن گئی۔ اچھا جو پرو ملالہ لوگ ہیں وہ بالکل اس بات سے اور خفا ہو جاتے ہیں، حالانکہ یہ اس کو ایک تناظر میں دیکھنے کی ضرورت ہے۔ آبجیکٹلی دیکھیں، ایک بچی تعلیم کی بات کر رہی ہے، وہاں پہ اسکول بند ہو رہے ہیں، اور وہ کھڑی ہو کے کچھ اپنی ڈائری وائری لکھ رہی ہے، بعد میں اس کو گولی لگ جاتی، تو انسانیت سوز بات ہے۔ اور یہ بھی سچ ہے کہ اور صرف وہ اکیلی نہیں ہے، سینکڑوں اور ایسی بچیاں ہیں پاکستان میں، ہزاروں کی تعداد میں، جو اسکولوں سے محروم ہوئی ہیں یا ابھی بھی محروم ہیں، یا جو مختلف جو یہ جنگی کیفیت ہے اس کا شکار ہوئی ہیں۔ لیکن چونکہ ملالہ نے ایک سٹینڈ لیا، ایک چھوٹی سی 13-14 سال کی عمر میں اس نے وہ اپنی ڈائریز لکھی، تو اس کو وہ گلوبل اٹینشن مل گئی۔ ہمارے اب یہ بھی ایک رویہ ہوتا ہے کہ ذرا سی کوئی بات کیا وہ برداشت نہیں ہوا لوگوں سے جو فیم اس کو مل رہا تھا، اس لیے وہ اس کے خلاف بات کر رہے ہیں؟ لوگوں نے کہا کہ یہ اپنے ملک کو بدنام کر رہی ہے۔ جب وہ ڈائریز بی بی سی اردو نے چھاپی تو یہ کہا گیا دیکھو یہ بچی جو ہے یہ پاکستان کو بدنام کری، یہ بھی ایک پوائنٹ آف ویو تھا۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں تعلیم کے سلسلے میں اس کی جدوجہد کو ایک تعلیمی جدوجہد دیکھنا چاہیے، اور اس میں یہ جو نظریاتی تڑکا ہے نا کہ یہ امریکہ یا ورسز طالبان یا وار آن ٹیرر،